बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। जानकर जीने का तो हम सबको हक है ना, चाहे इसके कि हुकूमत अभी भी और मुसलसल ये कोशिश कर रही है कि चीज़ों को ज़रा धुएँ में, ज़रा ब्लर हालत में लेके जाया जाए। पाकिस्तान तहरीक साहब को जो असल जो उनका मुतालबा है, उससे थोड़ा दस्तबरदार कराया जाए। इनको अपनी पड़ जाए कि पार्टी के अंदर इतने ज़बरदस्त किस्म के इख्तिलाफ़ात हैं। और मैं आपको ये भी बता दूँ कि आने वाले चंद दिनों में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होने जा रही है जिसमें ऑपरेशन 26 नवंबर, जी हाँ, जो हुआ था ना शाम मगरिब के बाद, उसके असल वजूहात क्या थी और यह हुकूमत की तरफ से होगा, ये सब कुछ अब तस्लीम किया जाएगा कि हाँ, मोहसिन नकवी साहब कहते हैं कुछ सबूत ला के बताएं। वो अता तार साहब कहते हैं देखे तो खून का एक कतरा भी नजर नहीं आ रहा। उन तमाम चीज़ों के हवाले से हुकूमत खुद तस्लीम करेगी, क्योंकि अब दुनिया भर का जिस हिसाब से प्रेशर और दबाव मौजूदा हुकूमत और सेटअप पर आ गया, और जिस तरीके से जो तमाम इशारे खुद शहबाज शरीफ साहब के भी मुताबिक तमाम इशारे एक इदारे को मिलाइन करने के हवाले से आगे आ रहे हैं ना, तो भाई ये बर्दाश्त नहीं है। ऐसे ही नहीं मोहसिन नकवी सारा बोझ उठा रहे थे, फिर अचानक उन्होंने बुलाया अता तारड़ साहब को, आए जी बीच में जरा सियासी चेहरा भी दिखाएं। तो अब बहुत सी चीज़ें अभी हम मेरे और आपके सामने आ जाएगी। हाँ, मुस्लिम लीग नून के वो लोग, वो कारकुन, या वो मैं कहता हूँ अहदेदारान जो ये कह रहे हैं कि नहीं जी, आजकल वो बड़े जज्बाती हुए हैं ना, आपको पता है, वो कह रहे हैं कि जी बड़ा काम हो गया जी, ये तो रियासत थी, रियासत को हर हाल में अपनी रिट रखनी थी, हमला करने के लिए आए थे, तो ये है, तो रियासत को तो फिर आपको पता है जो चैलेंज करेगा उसके साथ ये करना पड़ता है। तो मेरी बसत एहतराम, मेरी उनसे ये गुजारिश है, फिर रियासत मुशर्रफ तैयारा हाईजैक केस में भी अपना काम ही कर रही थी। नवाज शरीफ साहब के ऊपर जो एफआईआर दर्ज हुई थी हाईजैकिंग की, वो भी रियासत ने ही करवाई थी। अब आप उसको गलत भी नहीं कह सकते, अगर आप 26 नवंबर को गलत नहीं कह सकते। जी हाँ, इसके अलावा डॉन लीग्स केस में जो हुकूमत चलती बनी थी ना, तो वो भी रियासत ने फैसला किया था। सियासी हुकूमत तो कभी भी जाना नहीं चाहती थी। तो रियासत उस वक्त भी सही थी जब सेरल अलमैडा कहता है कि मैं सवाल क्या कर रहा हूं, नवाज शरीफ साहब जवाब मुझे क्या दे रहे हैं। खैर मैं इसकी तमहीद में तो बहुत दूर तक बात चली जाएगी। तो रियासत उस वक्त भी सही थी, रियासत हर बार सही थी जब जब नवाज शरीफ साहब को भेजा गया था, क्योंकि वो रियासत का ही फैसला था। तो ऐसा ना करें, इतनी जरूरत रखें, क्योंकि मैंने हर प्लेटफॉर्म पर कह रहा हूं कि चिराग सबके बुझेंगे, हवा किसी की नहीं, किसी की नहीं। यार मैं कुछ चीज़ें आपके साथ शेयर करें तो उमर अयूब साहब, जाहिर बात है कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर हैं, उस अपोजिशन लीडर की हैसियत से उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने बताया कि मुतालबा किया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बहैसियत जमात जुडिशल इंक्वायरी का मुतालबा करती है। वो कहते हैं जो कुछ हुआ है 26 नवंबर को, नैतिक कारकुनों पर गोलियां चलाई गई, उस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को जुडिशल इंक्वायरी का मुतालबा करते हैं, उन्हें करनी चाहिए। वो कहते हैं जस्टिस याहिया फरीदी साहब, मज़ारिन पर तशद्दुद की इंक्वायरी आप खुद करवाएं और हाजिर सर्विस जज से इसकी इंक्वायरी करें। बनता मेरिट यही है, 9 मई पे भी ना हो, 26 नवंबर पे भी ना हो, तो इधर अगर पीटीआई झूठ बोल रही है बस वो बोलती रहे, या हुकूमत झूठ बोल रही है तो बस बोलती रहे। वो कहीं ना कहीं तो हमें क्लियर कर दो ना यार, नहीं तो ये बयानी है ना, ओ हो, ये तमाम साख को दफन कर देंगे, तमाम साख को दफन कर देंगे। मैं ये तो कह ही नहीं रहा कि सिर्फ मुझ तक ये इन्फॉर्मेशन है, उधर जाए ना, आपको वो वीडियोस भी, बॉडीज भी, बहुत कुछ नजर आ रहा है। तो इसको क्लियर करना है, तभी मैं आपसे कह रहा हूँ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आएगी, उसके अलावा चारा ही कोई नहीं है, उसके अलावा चारा ही कोई नहीं है। बहरहाल उन्होंने बाकायदा तौर पर मुतालबा कर दिया और कहा हाजिर सर्विस से किया जाए। और क़यादत 26 नवंबर को जिस तरह उधर से गायब हुई थी कंटेनर से, उस सवाल का उन्होंने भी जवाब दिया, क्लियर किया जी उन्होंने कहा मैं, अली अमीन गंडापुर और बुशरा बीबी आखिरी लम्हात तक इस्लामाबाद में मौजूद थे, मगर स्नाइपर्स की जानिब से फायरिंग शुरू हो गई। इसके बाद हमने वापस जाने का फैसला किया। ये भी बताया कि रीज़न क्या था कि स्नाइपर्स हमें निशाना बना रहे थे। और बुशरा बीबी की गाड़ी पे जो ट्रांसफ़र हो रही थी ना, वो बुलेट प्रूफ गाड़ी थी, बुलेट प्रूफ गाड़ी से उतर के जा रही थी। वो बुलेट प्रूफ होने के बावजूद उसके शीशा फटा हुआ था, उसकी गाड़ी पे भी गोलियों के निशान थे। तो ये भी वजह उन्होंने साथ साथ बता दी। उधर बुशरा बीबी की तर्जुमान साहबा, जाहिर बात अगर तर्जुमान बोले तो उसका मतलब है बुशरा बीबी बोल रही है, मिशाल यूसुफजई के मुताबिक जो भी हुआ ना, इसका एहतसाब जो 26 नवंबर को हुआ है, कायदीन पहुंचे नहीं पहुंचे, मामला था क्या नहीं था, इसका एहतसाब जो है ना, और जवाब तलबी इमरान खान सब खुद करेंगे। और अगर तर्जुमान की बात करें तो यकीनन बुशरा बीबी की राय ही वो बता रही है कि इमरान खान साहब भी बताएंगे।
اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ بشرا بی بی نے سیاسی کمیٹی کی نہ صدارت کی اور نہ ہی اس میں شرکت کی، اور بشرا بی بی کا یہ کہنا ہے کہ عمران خان کے حکم کے مطابق انہیں ڈی چوک پہنچنا تھا، بس ڈی چوک میں پارٹی قیادت نہیں تھی. یعنی ادھر انہوں نے اس بات کو بھی کلیئر کیا ان کی ترجمان نے بشرا بی بی کی طرف سے کہ بشرا بی بی صاحبہ کو اس کا رنج تھا کہ وہ پہنچی مگر پارٹی کی دیگر قیادت نہیں پہنچی. اگر پارٹی قیادت نہیں پہنچی تو پارٹی قیادت کدھر تھی؟ کچھ تو تھے جو گرفتار ہوئے، باقی قیادت کدھر تھی؟ اس پر عمران خان صاحب ان سے جواب طلب کریں گے. اور اسی طرح کی بات ملتی جلتی بشرا بی بی صاحبہ کی بہن مریم ریاض بٹو صاحبہ نے بھی کی ہے. وہ کہتی سیاسی کمیٹی میں بشرا بی بی آئیں لیکن انہیں مدعو نہیں کیا گیا تھا. بشرا بی بی غصے میں نہیں تھی، مایوسی کی کیفیت میں تھی. اور جو بیرسٹر صاحب نے بولا کہ عمران خان صاحب نے کہا کہ سنگیانی جلسہ کر لو، انہوں نے کہا وہ جھوٹ بولا، جھوٹ بولا، وہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. اور ایک باقی رؤوف حسن صاحب کہتے ہیں کہ بشرا بی بی اور علی امین گنڈا پور صاحب بھی خود بتائیں گے کہ 26 نومبر کو کیا ہوا، کیا تھا، کیا معاملہ تھا، ساری صورتحال کیا ہوئی تھی. ادھر علی امین گنڈا پور صاحب نے بشرا بی بی صاحبہ سے اختلافات کی جو خبریں ان کو تردید کر دی، کیونکہ بشرا بی بی صاحبہ کی جو بہن کی گفتگو سے نا یہ تاثر قائم ہو رہا تھا کہ جی کوئی زبردستی کی گئی، وہ خبزے بے جام ہے، وہ غائب ہیں، زبردستی کیا گیا نہیں. انہوں نے کہا میرا عمران خان صاحب کہہ دیا بشرا بی بی سے کسی قسم کا کوئی اختلاف نہیں ہے. اس حوالے سے چلنے والی تمام خبریں پروپیگنڈا ہے. ہمارے خلاف بے بنیاد مقدمات درج کیے گئے. ہمارا مقصد عمران خان کی رہائی اور ہم اس مقصد پہ قائم ہیں. اور باقی انہوں نے کہا کہ پی کے اسمبلی میں آج اجلاس ہے، انہوں نے کہا اس کے خطاب میں اعلان کروں گا کہ ہم نے آگے کیا کرنا ہے. یہ سب آج بتاؤں گا آج اسمبلی میں خطاب. اور یہ خطاب علی امین گنڈا پور صاحب کا سننے والوں کے لیے بہت خطرناک بھی ہو سکتا ہے. پی ٹی آئی گیئر اپ ہو رہی ہے، پی ٹی آئی گیئر اپ ہو رہی ہے. اگر کوئی بے خبر ہے تو وہ بے وقوف ہے. جی ہاں، یہ گیئر اپ ہو رہی ہے کیونکہ ابھی تو ذرا وہ مناظر شیئر ہو رہے ہیں نا کہ کون سی چیز کہاں ہے. تو ٹھیک ہے، اس پہ ابھی کام جاری ہے. اور 26 نومبر سے متعلق وہ آج خود بتائیں گے علی امین گنڈا پور صاحب ہوا کیا تھا، کون سی گولی کہاں سے چلی. جب سی ایم اسمبلی کے فلور پہ بتائے گا نا اس کی بات کچھ اور ہوگی، وہ پریس کانفرنس نہیں ہوگی، وہ حقائق سامنے رکھیں گے. پھر کرتے نہیں علی امین گنڈا پور صاحب کو کلیئر، ہمارے وزیر داخلہ یا ہمارے وزیر اطلاعات، یہ چیزیں. ادھر میں مطیع اللہ جان صاحب سے متعلق آپ کو بتانا ہے. مطیع اللہ جان صاحب کا ریمانڈ جو تھا اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج ہوا تھا، ٹرائل کورٹ والا. تو چیلنج ہوا تو ٹرائل کورٹ نے ان کا فیصلہ ٹرائل کورٹ کا معطل کر دیا اور ان کو جوڈیشل کسٹڈی میں دے دیا. اب کل ان کی ضمانت فائل ہوگی، اور اگر ریاست کو منظور ہوا اور ان کے خلاف کوئی اور ایف آئی آر نہ دینی ہو تو مطیع اللہ جان کل رہا ہو جائیں گے. ورنہ اندر رکھنے کے لیے جب آئس نکل گئی، جو بندہ سگریٹ نہیں پیتا، جو بندہ کہتا ہے میں کہوا پیتا ہوں، میں چائے نہیں پیتا، اس کو یہ پتہ چلے کہ نشے کی حالت میں سے پستول کے ساتھ کانسٹیبل پتہ نہیں کیا کیا کر دیا. یہ خدا کا کوئی خوف کرو، کوئی جج کا پرچہ دو تاکہ پتہ تو چلے یار، کوئی بندہ تھوڑی دیر ڈیفینڈ تو کر سکے. رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ جھوٹا پرچہ ہے. رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہاں ڈیڈ باڈیز کی اطلاعات ہیں ہمارے پاس. یہ کس طرح جب مخالف گواہی دے رہا ہے یار، آپ کو اور کیا چاہیے. آخری چیز یہ وہ سب کو پتا ہے بشرا بی بی علی امین گنڈا پور صاحب، میں نے آپ کو بتایا ساری سچویشن، اور اس بات کو عمر ایوب صاحب نے بھی کلیئر کیا. لیکن ظاہری بات ہے وہ گونگلوں سے مٹی جھاڑنی ہے. ڈی آئی جی آپریشن بڑے ایکٹیو ہوئے اسلام آباد سے کہ وہ دامن کو میں سے کیسے نکل کے گئے بشرا بی بی اور علی امین گنڈا پور صاحب، گاڑیاں کیسے چینج ہوئی، کیا ہوا کیا نہیں ہوا نا. تو انہوں نے نفری کو طلب کر کے ان سے پوچھا کہ دامن کو کے راستے سے وہ کیسے فرار ہوا. اندازہ لگا لیں آپ سانو کیڑے پاسے لا رہے ہیں. بس یہی ہے، ہر ایک اپنا سی وی لے کے کھڑا، سر دیکھ کے میں سب سے زیادہ تعداد تھا اور کچھ بھی نہیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.